पाकिस्तान की रेड लाइन है और 24 करोड़ पाकिस्तानियों के इस बुनियादी हक पर आंच नहीं आने देंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मीर ने मुख्तलिफ जामियात के वाइस चांसलर्स, प्रिंसिपल्स और सीनियर असातिज़ा कराम से बात करते हुए कहा, मार्का हक इस बात का सबूत है कि जब कौम एक आखिरी दीवार बन जाए तो दुनिया की कोई ताकत उसे गिरा नहीं सकती। कश्मीर का कोई भी सौदा मुमकिन नहीं, हम कभी भी कश्मीर को नहीं भूल सकते। हिंदुस्तान जान ले कि पाकिस्तान कश्मीर को कभी नहीं छोड़ेगा। दहशतगर्दी हिंदुस्तान का अंदरूनी मसला है। हमने पाकिस्तान को ऐसी मजबूत रियासत बनाना है जिसमें तमाम इदारे कानून के मुताबिक आइन के तहत बगैर किसी सियासी दबाव, माली और जाती फायदे के अवाम की फलाह व बहबूद के लिए काम करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोजा दौरे पर ताजिकिस्तान के दारुल हुकूमत दुशंबे पहुंच गए। एयरपोर्ट पर ताजिकिस्तान के वज़ीर आज़म ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ताजिक सदर इमाम अली रहमान से मुलाकात की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया कशीदगी के दौरान ताजिकिस्तान की हिमायत पर ताजिक सदर का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बोले, आज़रबाईजान से दिफा, तालीम, सेहत और दीगर शोबों में ताउन बढ़ाया जाएगा। तिजारत, सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को नई शक्ल देंगे। पाकिस्तान भारत जंग पर हुकूमत पाकिस्तान का मौक़िफ़ आलमी बरादरी के सामने रखने का मिशन, सिफारती मिशन के लिए कायम करदा पार्लिमानी कमेटी का गैर मुल्की दौरों का शेड्यूल फाइनल कर दिया गया। बिलावल भुट्टो की क़यादत में वक्त 30 मई को अमेरिका रवाना होगा। ज़राए ने कहा कि बिलावल भुट्टो 2 जून से अमरीकी हुकाम से मुलाकातें करेंगे। पार्लिमानी कमेटी 9 जून तक अमेरिका में क़याम करेगी। 9 जून को अमेरिका से बरतानिया रवाना होगी। ज़राए का कहना था कि पार्लिमानी कमेटी बरतानिया के बाद यूरोपीय ममालिक के दौरे भी करेगी। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार 2 रोज़ा दौरे पर हांगकांग पहुंच गए। हांगकांग के डेप्यूटी सेक्रेटरी बराए इंसाफ ने वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार का इस्तकबाल किया। चीन में पाकिस्तान के सफ़ीर और हांगकांग में पाकिस्तानी काउंसल जनरल भी उनके हमरा थे। पाकिस्तान के हाथों शर्मनाक शिकस्त और राफेल तैयारों की नाकामी पर भारत फ्रांसीसी कंपनी से लड़ पड़ा। दोनों में इख्तिलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। राफेल तैयारों की पाकिस्तान के खिलाफ जंग में नाकामी ने भारत की फजाई ताकत की हकीकत बेनकाब कर दी। बैनुल-अक़वामी मीडिया के मुताबिक फ्रांसीसी कंपनी दासूद और भारतीय हुकूमत के दरमियान राफेल की कारकर्दगी पर शदीद इख्तिलाफात पैदा हो गए। पाकिस्तान ने पहले सरकारी हिमायत याफ्ता बिटकॉइन रिजर्व का ऐलान कर दिया। ज़राए का कहना है कि ऐलान वज़ीर आज़म के खुसूसी मुआविन बिलाल बिन साकिब ने बिटकॉइन बेगास के दौरान किया। उन्होंने भारत पाकिस्तान कशीदगी में अमन कायम करने और क्रिप्टो अपनाने के लिए अमेरिकी सदर की खिदमात को सराहा। तकरीब के दौरान अमेरिका के नायब सदर JD Vance, एरिक ट्रंप और डोनाल्ड ट्रंप जूनियर भी मौजूद थे। पाकिस्तान में 40 मिलियन क्रिप्टो वॉलेट्स मौजूद हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती काउंसिल के इजलास में फ़लस्तीनी मंदूब इसराइल के वहशियाना हमले, इमदाद की बंदिश से हजारों बच्चों की शहादत और उनकी माओं के गम का बताते बताते रो पड़े। रियाज मंसूर ने शदीद जज्बात के आलम में गजा के खानदानों की अलमनाक हकीकत बयान की। कहा, बच्चे भूख से मर रहे हैं, माएँ उनके बेजान जिस्मों को गोद में उठाती हैं।
ان کے بعد سوداتی ہیں, ان سے بات کرتی ہیں, ان سے معذرت کرتی ہیں. بھلا کوئی انسان یہ دکھ کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ آگ اور بھوک فلسطینی بچوں کو نگل رہی ہے. دنیا کا خاموشی کے ساتھ فلسطینیوں کو یوں تڑپتا دیکھنا یہ کسی مہذب انسان کے لیے ناقابل برداشت ہے. غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ قدرتی نہیں, انسانوں کی پیدا کردہ تباہی ہے. اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار کا کہنا تھا, اسرائیل کی غزہ میں امداد کی ناکہ بندی نے ناقابل تصور انسانی المیے کو جنم دیا. غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی کو عملی طور پر روکنا ہوگا. سخت اور بے باک سوالات کی وجہ سے مشہور برطانوی صحافی نے فلسطین اسرائیل حالیہ جنگ کے معاملے پر اسرائیلی سفیر کو لاجواب کر دیا. برطانوی صحافی نے اسرائیلی سفیر سے سوال کیا کہ آپ نے کتنے فلسطینی بچوں کو قتل کیا؟ تاہم اسرائیلی سفیر کے پاس اس کا کوئی جواب نہ تھا, صرف اتنا کہہ سکے کہ میرے پاس اس سوال کا جواب نہیں. کیتھولک عیسائیوں کے روحانی پیشوا پوپ لیو نے ایک بار پھر غزہ میں فوری جنگ بندی کی پرزور اپیل کر دی. کہا کہ غزہ کے والدین کی دل دہلا دینے والی چیخیں آسمان تک پہنچ رہی ہیں. غزہ کے والدین معصوم بچوں کی لاشیں سینے سے لگا کر بیٹھے ہیں اور ان کی بے بسی پکار بن کر فضا کو چیر رہی ہے. اٹلی کے وزیر خارجہ انتونیو تاجانی نے غزہ پر اسرائیل کے جاری حملوں کا ناقابل قبول قرار دیتے ہوئے فوری طور پر بند کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے. کہا اسرائیل کی جوابی کارروائی اب انتہائی خطرناک اور ناقابل برداشت صورت اختیار کر چکی ہے. غزہ پر بمباری بند ہونی چاہیے. سپریم کورٹ کے آئینی بینچ میں اسلام آباد ہائی کورٹ ججز سے ٹرانسفر اور سینیورٹی کیس کی سماعت. درخواست گزار ججز کے وکیل بیرسٹر صلاح الدین کے الجواب دلائل مکمل نہ ہو سکے, جس پر عدالت نے کیس کی سماعت 16 جون تک ملتوی کر دی. وفاقی سیکریٹری خزانہ امداد اللہ بوسال نے بجٹ پیش کرنے کی تاریخ میں رد و بدل کی خبروں کی سختی سے تردید کرتے ہوئے کہا کہ بجٹ 10 جون کو ہی پیش ہوگا. نئے مالی سال کے بجٹ کو IMF کی مشاورت سے حتمی شکل دی جا رہی ہے. وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری نے کہا کہ حکومت بجلی کی قیمتوں میں کمی کے لیے اقدامات کر رہی ہے. IPP اس معاہدوں پر نظر ثانی کر رہے ہیں. بجلی کی قیمتوں میں کمی آئی ہے, شمسی توانائی کی پیداوار میں اضافہ ہوا. شمسی توانائی کا ذریعہ حیران کن ہے. 2-3 سال سے بجلی کی طلب میں کمی واقع ہوئی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے آٹے کے نئے نرخ کے مطابق روٹی کی قیمت مقرر کرنے کا حکم دے دیا. آٹا سستا ہونے پر روٹی کی نرخ میں کمی لانے کی ہدایت کر دی. پرائس کنٹرول ڈپارٹمنٹ کو روٹی کا ریٹ کم کرنے کے لیے فوری اقدامات کا حکم دے دیا. چکن, سبزیوں اور دالوں کے نرخ کی بھی کڑی مانیٹرنگ کی ہدایت کی گئی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے بیٹے جنید صفدر کا رشتہ دوبارہ طے ہو گیا. ذرائع کے مطابق جنید صفدر کا رشتہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے عزیزوں میں طے ہوا. جنید کا جس فیملی میں رشتہ طے ہوا ہے وہ لاہور میں قیام پذیر ہے. رشتے کی بات تقریباً 1 ماہ قبل شروع ہوئی تھی.
सीरीज के पहले मैच में पाकिस्तान ने मेहमान टीम बांग्लादेश को 37 रन से शिकस्त दे दी। 202 रन के हदफ के ताक़ुब में बांग्लादेश की पूरी टीम आखिरी ओवर में 164 रन बनाकर पवेलियन लौट गई। कप्तान लिटन दास 48 रन के साथ नुमाया रहे। पाकिस्तान के मारूफ फिल्मी सितारे माहिरा खान और हुमायूं सईद को पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री में उनकी नुमाया खिदमात के एतराफ में दुबई में एजाजी शील्ड से नवाजा गया। एजाज पाकिस्तान के सफीर बराए मुत्तहिदा अरब अमारात फैसल नियाज तिरमिजी ने खसूसी तकरीर में पेश किया। और पाकिस्तान शोबिस इंडस्ट्री की खूबरू अदाकारा यमुना जैदी इंस्टाग्राम पर 10 मिलियन यानी 1 करोड़ फॉलोअर्स होने पर खुशी से झूम उठी और अपने फॉलोअर्स को फूलों से तशबीह भी दे डाली। इंस्टाग्राम पोस्ट में लिखा कि कुछ अरसा कबल मैंने खुशी का एक बीज बोया था और अब मेरा गुलशन मोहब्बत, एहतराम और खुशियों से भरा है।